अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया मन तज़क्का व ज़करा अस्मा रब्बिही फसल्ला, फरमाया जिस बंदे ने दुनिया में 3 काम कर लिए वो कामयाब हो गया। कौन से 3 काम? अल्लाह ने फरमाया तज़क्का, जिसने अपने दिल को पाक कर लिया, व ज़करा अस्मा रब्बिही, अपने रब के नाम का जिक्र किया, फसल्ला, नमाजी हो गया। जिसने ये 3 काम कर लिए अल्लाह ने फरमाया पक्की बात है कि वो कामयाब हो गया। तो इन 3 कामों में से अल्लाह ने ये नहीं फरमाया पहले नमाजी बन जाओ, पहले जिक्रुल्लाह करने वाले बन जाओ, फिर दिल को पाक करो। नहीं, इंसान अगर 50 साल नमाजी बना रहा, 50 साल अल्लाह का जिक्र करता रहा, अल्लाह की सदाएं बुलंद करता रहा, लेकिन दिल पाक और साफ नहीं था तो कोई फायदा नहीं है। इसलिए पहली चीज जो अल्लाह ने बयान फरमाई वो क्या बयान फरमाई? इरशाद फरमाया जिसने अपने दिल को पाक कर लिया। जिसने दिल को पाक कर लिया वो कामयाब है। अब दिल कैसे पाक होगा? कपड़ा अगर खराब हो जाए, पलीद हो जाए मेरे भाई, हम उसको साबुन सर्फ से धो के, पानी से धो के क्या कर लेते हैं? पाक कर लेते हैं। जिस्म अगर पलीद हो जाए, खराब हो जाए, मैला कुचैला हो जाए, पानी से धो के, साबुन से नहा के उसे पाक और साफ कर लेते हैं। दिल ऐसी जगह पे है ना वहां साबुन जाता है, ना सर्फ जाता है, ना पानी जाता है। दिल ऐसी चीज है कि उसकी पलीदी हमें नजर भी नहीं आती, तो वो कौन पाक करेगा और कैसे पाक करेगा? तो माशाअल्लाह अभी रबीउल अव्वल का महीना आने वाला है तो हम हुजूर का मिलाद मनाएंगे। रबीउल अव्वल वैसे भी सुन्नियों का जो है महबूब महीना है। हम ये सदाएं लगाते हैं कि सदाएं दरूदों की आती रहेंगी जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा। खुदा हम सब आले सुन्नत को आबाद रखे, मोहम्मद का मिलाद होता रहेगा इंशाअल्लाह। हुजूर के चर्चे वैसे तो हमेशा होते हैं, मिलाद पाक के महीने में ज्यादा होते हैं। तो मिलाद पाक का महीना जब आता है, अल्लामा मुफ्ती आसिफ सईद नूरानी साहब आपको बताते हैं, उलमा बताते हैं कि हुजूर आ गए, हुजूर आ गए, हुजूर आ गए। अरे उठो, हुजूर आ गए। अरे दुरूद सलाम पढ़ो, हुजूर आ गए। मिलाद मनाओ, हुजूर आ गए। फिर आपको साथ बताते हैं कि हुजूर आए क्यों हैं। यत्लू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। हुजूर दुनिया में 4 काम लेकर आए हैं। कितने काम? 4। हुजूर दुनिया में आए हैं कितने काम लेकर? 4 काम लेकर। नंबर 1, यत्लू अलैहिम आयातिही, हुजूर लोगों को अल्लाह की आयतें सुनाते हैं। व युज़क्कीहिम, हुजूर का दूसरा काम क्या है? हुजूर लोगों के दिलों को पाक फरमाते हैं। हुजूर लोगों के दिलों को क्या करते हैं? तो अब आपको पता चल गया दिल पाक कौन करता है? हुजूर। हुजूर को ये सआदत किसने दी? अल्लाह ने। ये ताकत किसने दी? अल्लाह ने महबूब को दुनिया में भेजा। महबूब दुनिया में जाए, अपने नूर से दुनिया को रोशन करे, अपनी रहमत से दुनिया को भर दे, अपने इखलास से दुनिया को मुतासर करे, अपनी सखावत से दुनिया को नवाजे। लेकिन ये 4 काम भी करे, लोगों को अल्लाह की आयतें सुनाए, लोगों के दिलों को पाक करे, लोगों को किताब भी सिखाए, हिकमत यानी दनाई भी सिखाए। ये 4 काम। तो लोगों के दिलों को पाक करना अल्लाह ने ये किसकी ड्यूटी लगाई है? हुजूर की ड्यूटी लगाई है। तो याद रखें, अगर दिल पाक करना है तो अपने दिल को हुजूर की बारगाह में पेश करो, हुजूर के सामने करो, हुजूर की बारगाह में पेश करो। जब हुजूर की बारगाह में दिल पेश करोगे तो दिल क्या हो जाएगा? पाक हो जाएगा। मुझे ये बताएं, हुजूर ने ज़ाहिरी तौर पे पर्दा फरमा दिया 1400 साल से पहले। जब हुजूर ज़ाहिरी तौर पे दुनिया में मौजूद थे, लोगों के दिलों को पाक फरमा रहे थे, तो क्या अब लोगों के दिल पाक नहीं हो रहे? अरे कयामत तक लोगों के दिल पाक हो रहे हैं।
تو اب بھی لوگوں کے دلوں کو کون پاک کر رہا ہے؟ حضور ہے تو گنبد خضرا میں، لیکن وہیں سے نگاہ نبوت سے آج بھی لوگوں کے دلوں کو پاک فرما رہے ہیں۔ کبھی اپنے پیاروں کے ذریعے، کبھی ولیوں کے ذریعے، کبھی کس طریقے سے، کبھی کسی طریقے سے لوگوں کے دلوں کو پاک فرما رہے ہیں۔ آج بھی جب آپ کسی اللہ والے کے ہاتھوں میں ہاتھ دیتے ہیں نا، وہ ہاتھ کا سلسلہ چلتے چلتے حضور تک پہنچتا ہے۔ اس ہاتھ کی برکت سے آج بھی لوگوں کے دل پاک ہو رہے ہیں۔ اگر کوئی اللہ والا نہیں ملتا تو کیا لوگوں کے دل پاک نہیں ہوتے؟ نہیں، آج بھی اگر آپ حضور کو حاضر ناظر جان کے سچے دل سے درود پاک پڑھو تو گنبد خضرا سے نبوت کی نگاہ پڑے گی، دل کیا ہو جائے گا؟ پاک اور صاف ہو جائے گا۔ تو آج بھی گنبد خضرا کے متین لوگوں کے دلوں کو پاک فرما رہے ہیں۔ اس لیے اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا کہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، یعنی میری آنکھوں سے آپ چھپ گئے ہیں لیکن اپنے مزار انور میں آج بھی آپ زندہ ہیں۔ تو لوگوں کے دلوں کو کون پاک کرتے ہیں؟ حضور پاک کرتے ہیں۔ کیسے پاک کرتے ہیں؟ یہ تو پتہ چل گیا کون پاک کرتا ہے۔ کیسے پاک کرتے ہیں؟ اللہ نے قرآن پاک میں اس کا راز بیان کیا ہے۔ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ محبوب کی شان دیکھیں، حضور کی شان دیکھیں، محبوب کا رتبہ دیکھیں۔ میری تعریف میرے اپنے کریں گے، آپ کی تعریف آپ کے اپنے کریں گے، یعنی کوئی انسان کرے گا، کوئی ہمارا ایسا شخص جو ہمارا رشتہ دار ہوگا، ہمارا ممنون ہوگا، وہ ہماری تعریف کرے گا۔ لیکن محبوب کی شان دیکھیں کہ محبوب کی تعریف خود رب العالمین فرماتا ہے، محبوب کی تعریف خود اللہ فرماتا ہے۔ اس لیے اعلیٰ حضرت نے کہا اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور، یعنی خود قرآن والا جب حضور کی مداح کر رہا ہے، اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر نگہت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، بیٹھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی۔ اللہ نے حضور کی تعریف کی۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ اللہ نے فرمایا اے محبوب، ہم نے آپ کو شاہد بنا کے بھیجا، مبشر بنا کے بھیجا، نذیر بنا کے بھیجا۔ اے محبوب، ہم نے آپ کو داعی اللہ باذن ہی بنا کے بھیجا۔ اے محبوب، ہم نے آپ کو چمکا دینے والا سورج بنا کے بھیجا۔